क्यों नहीं की जा रही? नहीं, उमर अयूब साहब अपोजिशन लीडर तो अपनी जिम्मेवारी पूरी करके स्पीकर साहब को खत लिख चुके हैं। वो तो कह चुके हैं कि इस मामले के ऊपर बैठे और इसको डिस्कस करें और चीफ इलेक्शन कमिश्नर और जो उनकी मुद्दत मुलाजमत पूरी हो चुकी है और उनके मेम्बरान उसको जो है वो पूरे को ठीक किया जाए और अपॉइंट किया जाए। तो उमर अयूब साहब तो अपनी जिम्मेदारी पूरी कर चुके हैं, वो लेटर लिख चुके हैं इस बात के लिए। अब स्पीकर साहब की जिम्मेवारी है कि अपोजिशन लीडर को और प्राइम मिनिस्टर को बिठाएं और फैसला करवाएं। लेट क्यों हो रहा है फिर? देखिए हमारी तरफ से तो कोई लेट नहीं है ना, ये सारी बातें तो हुकूमत नहीं कर रही है ना, ये तो हुकूमत की जिम्मेवारी है। बल्कि तो हुकूमत को चाहिए था उमर अयूब साहब को पहले से दावत देते कि इस कमेटी में चूंकि आपका भी वोट है और इनका भी वोट है तो सब यहाँ पे बैठे और मिलकर फैसला कर लें और ऐसा अनबाइस चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाए जो ये इंश्योर हो, जिसकी इंटीग्रिटी इंश्योर हो, जो पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराए। क्योंकि देखिए हर इलेक्शन मुतनाज़ा है, फिर 2024 का तो बहुत ही ज़्यादा मुतनाज़ा है कि फॉर्म 45 में हमारे लोग जीत गए और कुछ टाइम के बाद फॉर्म 47 के जरिए 17 सीटों वाली जमात को हुकूमत दे दी गई। तो जारी बात है ये बड़ा सेंसिटिव मामला है, तो इसमें तो हुकूमत को खुद फाइल करनी चाहिए। उल्टा उमर अयूब साहब ने स्पीकर साहब को खत लिखा है, हम अपनी जिम्मेवारी पूरी कर चुके हैं। एक आखिरी सिलसिले में सीरियसली मुझे बिल्कुल नहीं पता कि शेर अफजल मरवत का इस वक्त क्या मामला है। देखिए मुझे खबर का ही नहीं पता, तो मेरे नहीं, खान साहब ने कहा है लोगों को कि उनको पार्टी से निकाल। मिस्टर गौर साहब कोई बात करेंगे, जब उमर अयूब साहब कोई बात आके बताएंगे तभी हम किसी बात पे वो करेंगे। ऐसे रूमर्स तो बहुत सारे होंगे, मुझे पता ही नहीं है न्यूज़ का, तो मैं कैसे उसके ऊपर कमेंट। जी मैम, मेरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम कारकुनान, तमाम लीडरान, सबके सबसे मेरी हमदर्दियाँ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जितनी कुर्बानियाँ दी हैं, जितनी मेरी लीडर इमरान खान ने कुर्बानी दी है, जितना उनकी बेगम साहिबा कुर्बानी दे रही है, उनकी बहनें कुर्बानी दे रही हैं, मैं तो कहती हूँ यकीन करें इतना मुश्किल वक्त किसी और पार्टी के ऊपर होता ना तो मैं बार बार एक ही बात कहती हूँ, जद्दा छोड़ के अपने जूते छोड़ के जद्दा भाग चुके होते हैं। यह पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ का जिगरा और हिम्मत है कि हम लोग यहाँ टिके हुए हैं। शेर अफजल मरवत कहते हैं मेरी कुर्बानियाँ भूल रहे हैं, मैं जब कोई भी नहीं निकलता था मैं पार्टी को लीड कर रहा था। देखिए कोई किसी की कुर्बानी नहीं भूलेगा। देखो मुश्किल वक्त पार्टी में कभी या मुल्क के हालात के मुताबिक ऐसा होता है कि कभी किसी के ऊपर मुश्किल वक्त आता है। हमारी तो पार्टी के ऊपर ऑन दी होल बहुत मुश्किल वक्त है, किसी की कुर्बानी भी राय गानी जाएगी। अगर वक्ती तौर पर अगर किसी का कोई निगलेक्ट भी हो जाता है ना, क्योंकि पार्टी बहुत बड़ी, तो मैं आपको बताऊं ये आपका होमवर्क जो होता है ना ये जमा होता रहता है। ऐसा नहीं होता कि ये राय गा चला जाए। मैं एक साल जो है वो खान साहब के कहने की वजह से हम सब जो है वो अंडरग्राउंड थे, मुझे टिकट मिली, मुझे उस वफादारी का सिला मिला और मैं दोबारा आज आपके सामने खड़ी हूँ। मैंने खान साहब से नहीं कहा, खान साहब ने मुझे पार्लिमानी लीडर बना दिया। खान साहब अपने पार्टी के लोगों को, कारकुनान को कभी भी नहीं भूलते। मैं आपको ये बता दूँ जाती है कि मेयर शराफत अली से हारने के बाद एक खातून जो है वो कहती है सब दिमाग आ गई है, सब दिमाग आ गई है। वो सब दिमाग जो आ गई वो तो किसी और खातून को बर्दाश्त ही नहीं करती है। डॉक्टर यास्मीन राशिद जैसी इतनी बड़ी लीडर इस वक्त अभी तक जेल में, अभी तक उसकी जमानत नहीं हुई है। बुशरा बीबी को दोबारा जो है वो बेगुनाह जेल के अंदर डाल दिया। बुशरा बीबी का क्या कसूर है? बुशरा बीबी का सिर्फ ये है कि वो खान साहब की साथी हैं, खान साहब की अहलिया हैं, तो उनको इस बात की सज़ा दी जाती है। बेगुनाह खातून है और इसलिए उनको जेल के अंदर डाला हुआ है क्योंकि वो खान साहब की अहलिया हैं। आज मैं अडियाला जेल में अपने बेगुनाह केस के मतलब मैं 9 मई को डेरा गाजी खान में मौजूद थी और मेरे ऊपर यहाँ पे इन्होंने केस कर दिया। मैं खान साहब के साथ उस मुकदमे में बोगस एक ट्रायल में जो है वो भुगत रही हूँ। मैं वहाँ जा रही थी तो मैंने आप लोगों के किसी सोशल मीडिया के अकाउंट से देखा कि पता चला कि मेरी तो 2 वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए। मैं वो अडियाला जेल का ट्रायल छोड़ के वापस गई वकीलों के साथ और मैं जज के सामने पेश हुई। मैंने कहा जज साहब हम कोर्ट की इज्जत करते हैं, ये तो नहीं हो सकता कि मैं एट अ टाइम गुजरावाला भी चली जाऊं एक ही दिन में, मैं अडियाला जेल भी पेशी भुगता हूं और मैं आपके कोर्ट में भी आऊं, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो मैं वो छोड़ के वापस आई, लेकिन शुक्रिया अपने उसका आप लोगों का कि मीडिया ने ये खबर चलाई और मुझे वहाँ से पता चला, मेरे वकीलों का भी, और जज साहब का शुक्रिया कि जो 2 वारंट गिरफ्तारी मेरी इशू थे वो उन्होंने कैंसिल कर दी है। अच्छा मैम, शेर अफजल मरवत के हवाले से खबरें चल रही है कि खान साहब ने कहा कि उनको पार्टी से निकाल दें। अगर ऐसा मामला होता है तो आप इसको सपोर्ट करती हैं एज अ पार्टी कारकुन, एज अ एमएनए? मैं आपको सीरियसली बात कह रही हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त बहुत मुश्किल वक्त से गुजर रही है। मेरे लीडर इमरान खान को बेगुनाह इस वक्त जेल के अंदर डाला हुआ है। बुशरा बीबी साहिबा को इस वक्त बेगुनाह जेल के अंदर डाला हुआ है, बल्कि बुशरा बीबी को तो खान साहब से बात भी नहीं करने दी जाती है। मैं वहाँ पे खुद जाती हूँ और जज साहब हुक्म देते हैं कि अब बुशरा बीबी साहिबा को लाया जाए, लेकिन उनको नहीं आने दिया जाता है, मिलने भी नहीं दिया जाता है। तो हम मुश्किलात से गुजर रहे हैं, लेकिन हर रोज़ हमें यही कहा जाता है कि आपकी पार्टी में रिफ्ट है। हमारी पार्टी में कोई रिफ्ट नहीं है, हमारी पार्टी बहुत बड़ी है,
جو موجودہ لوگ ہیں یقین کریں وہ بھی ہماری پارٹی میں آنا چاہتے ہیں. ہماری پارٹی کیونکہ خان صاحب کا نظریہ, خان صاحب کا ووٹ ہے, خان صاحب کی عزت ہے, کریڈیبلٹی بھی خان صاحب ہی ہے اور خان صاحب کا ڈیسیجن ہے. مجھ سمیت, شیر افضل مروت سمیت, عمر ایوب سمیت ہم جتنے بھی لوگ ہیں, میں آپ یقین کریں ہمیں سے کوئی کونسلر بھی نہیں بن سکتا اگر ہمارے ساتھ عمران خان کا ووٹ اور نام نہ لگا ہوا, ٹکٹ نہ ہو. تو دیکھیں میں چونکہ پورا دن پہلے کورٹ میں موجود تھی, پھر میں یہاں پارلیمان کے اندر آئی, ہم نے پیسفل پروٹیسٹ کیا. اس کے بعد آپ مجھے بتا رہے ہیں کہ کوئی میڈیا سے ایسی بات آئی ہے تو میں اس کے اوپر کامنٹ ہی نہیں کر سکتی ہوں. پارٹی سے کسی کو نکالنے کا اور پارٹی کو کسی میں شامل کرنے کا پروگیٹو, سول پروگیٹو میرے لیڈر عمران خان کا ہے. لیکن آئی ایم ریئلی سوری, میں چونکہ آج خان صاحب کو ملی نہیں کیونکہ میں ڈیالہ جیل سے واپس آ گئی, میں پہنچ ہی نہیں سکی کیونکہ میرے وارنٹ گرفتاری پیچھے جاری ہو گئے, شکر ہے کینسل ہو گئے. میری خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی تو میرے پاس کوئی اتھینٹک نیوز ہے ہی نہیں. یہ آپ مجھے میڈیا کے لوگ مجھے شیر افضل کے لحاظ سے بتا رہے ہیں, مجھے یقین کریں نہیں پتا. اگر میرے پاس کوئی اتھینٹک خبر ہوتی تو میں آپ سے کرتے نہیں. ایسا میں ایسی کوئی بات نہیں کرتی. کل کو زرتاج ملک کے بارے میں خبر ہے. سوال ہے ممبران کی تقرری کے حوالے سے, آپ لوگوں کی طرف سے چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کی تقرری کے حوالے سے پہل سیریسلی بتاؤں, دیکھیں میں پہلے صبح ڈیالہ جیل جا رہی تھی, میری بوگس کیس میں ٹرائل تھا. مجھے آدھے رستے سے پتہ چلا کہ مجھے واپس آنا ہے کیونکہ میری 2 کیسز میں جو ہے وہ میری عدالت نے جو ہے وہ میری بیل ریجیکٹ کر کے مجھے جو ہے انہوں نے کہا کہ جس کے وارنٹ گرفتاری جاری کرے. تو میں وہاں سے واپس آئی اور میری یعنی ملاقات نہیں ہوئی خان صاحب سے کیونکہ میری جیل ٹرائل کے اندر ہی ملاقات ہوتی ہے. تو میں یہاں واپس آئی, میں جج کے سامنے پیش ہوئی ہے, شکر الحمدللہ وکیلوں کے سے. اور آپ میڈیا کی وجہ سے کہ آپ لوگوں نے یہ کوئی میڈیا پہ خبر چلائی اپنے سوشل اس اکاؤنٹ سے, میڈیا سے کہ جی زرتاج ملک کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے, شکر ہے میں جج کے پاس گئی ہوں اور وہ منسوخ ہو گئے تو میری گرفتاری ہونے سے بچ گئی. جہاں تک آپ نے بیرسٹر سیف صاحب کا بتایا یا شیر افضل مروت صاحب کا, سیریسلی میں کوئی کامنٹ اس لیے نہیں کر سکتی کہ مجھے انفارمیشن ہی نہیں ہے. اگر میرے پاس انفارمیشن ہو تو میں ضرور اس کے ذریعے بات کروں, لیکن میرا خیال ہے اس طرح کہ اس پہ تو اگر مجھے پتہ ہوگا تو میں کچھ بات کر سکوں گی نا. یہ تو بیرسٹر گوہر صاحب یا عمر ایوب صاحب جو آج وہاں مل کے آئے ہیں, عمر ایوب صاحب میرے خیال میں آج مل کے آئے ہیں, وہ ہمیں بتا سکتے ہیں. سیریسلی آئی ہیو نو انفارمیشن سو آئی کی ناٹ کامنٹ آن دس میٹر. رجب طیب اردوان جو ہے وہ پاکستان کے دورے پہ آ رہا ہے اور ابھی مجھے آپ ہی میں سے کوئی بتا رہے تھے کہ کراچی میں, پنڈی میں, لاہور کے اندر میچز ہوں گے. تو یہ تو بڑا ایک سخت ماحول کے بعد اگر کوئی, کیونکہ ہم تو سیاسی کارکنان ہر روز صبح اٹھ کے یہ دیکھتے ہیں کہ آج ہماری پیشی کدھر ہے, تو ہم تو اپنی پیشیاں بھگت رہے ہوتے ہیں. اگر ایسے میں کوئی میچ اور اگر پاکستان کے لوگ اس سے خوش ہوں تو ہم تو پاکستان کو ہی سپورٹ کرتے ہیں. تو میرے خیال ہے کہ پاکستان ہی جیتے گا. کہ KTK میں میچ نہیں ہو رہا, پشاور میں نہیں ہو رہا, نہیں ہونا چاہیے, مجھے کوئی خوشی پشاور میں بھی. کس نے کہا؟ مجھے کوئی خوشی نہیں ہے. نہیں پشاور میں تو ہونا چاہیے, پشاور میں ضرور, کیوں پشاور میں ہمارے پاس اسٹیڈیم موجود ہے. بلکہ مجھے یاد ہے گوادر کا بھی بڑا خوبصورت ایک اسٹیڈیم ہمارے دور حکومت میں بنا تھا اور فیمس ہوا تھا. اٹ واز ون آف دی موسٹ بیوٹیفل اسٹیڈیم دنیا کے کرکٹ کے. اس میں میرا تو خیال ہے وہاں پہ بھی ہونا چاہیے. تو پشاور تو ضرور ہونا چاہیے کرکٹ میچ. حکومت کو ایک نکمی جابر ظالم حکومت, 1 سال کی جو اس حکومت کی کارکردگی ہے وہ 0/0 ہے. اور اگر کسی چیز میں اچیومنٹ حاصل کی ہے تو وہ انسانی حقوق کی پامالی میں ان کو اچیومنٹ حاصل ہے.